नमस्कार। उनके खत और आप की 638वीं कड़ी 638th एपिसोड में अभिवादन स्वीकार कीजिए देवतोष का। दोस्तों, अभी 3 दिन पहले ही मैंने हजरत किबला लाला जी साहब का एक लेटर रिकॉर्ड किया था और वो खत इतना ज़्यादा प्रैक्टिकल, इतना ज़्यादा कीमती है कि अभी मैं उसको पढ़ रहा था तो मुझको लगा कि कुछ कुछ पैराग्राफ्स दोबारा रिकॉर्ड किए जाएं और जब आप इसको सुने तो इस तरीके से सुनिएगा, ये समझ के सुनिए कि लाला जी साहब हम ही को वो लेटर लिख रहे हैं, हम ही से बात कर रहे हैं। जैसे दादी साहब के मैसेजेस, अभी बसंत के जितने मैसेजेस आए उसमें ज़्यादातर जिन 89 भाई बहनों से मेरी बातचीत हुई, सबका अनुभव यही था कि लगता है दादी ने मुझको ही ध्यान में रखकर या दिमाग में रखकर ये मैसेज लिखा। उसी तरह इस खत को सुनिएगा तो शायद हमको कुछ ज़्यादा स्ट्राइक करेगा। इसमें कुछ बातें होंगी जहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे, उसी वजह से मैं इसको दोबारा पढ़ रहा हूँ। अगर लोगों ने मेरी तालीम को अब तक जज्ब नहीं किया तो यह मेरी तरफ तालीम की खराबी शुमार की जा सकती है या मेरी खामी की और दूसरे लिहाज से तालिब इल्मों की तवज्जो और स्लैकनेस की। देखिए, एक चीज़ होता है जज्ब करना, किसी चीज़ को जज्ब कर लिया, सोख लिया, समझ लिया। एक चीज़ होता है जानना। अब लाला जी साहब यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर लोगों ने मेरी तालीम को अब तक जज्ब नहीं किया तो ये मेरी तरफ तालीम की खराबी शुमार की जा सकती है, काउंट की जा सकती है कि मेरी तालीम अच्छी नहीं है या मेरी कमी है या मेरी कोई खामी है, मुझ में कोई कमी है। और दूसरी तरफ तालिब इल्म अभ्यासी, सीखने वाला। और दूसरी तरफ तालिब इल्मों की तवज्जो और स्लैकनेस ढिलाई, लापरवाही। अगर लोगों ने मेरी तालीम को अब तक जज्ब नहीं किया तो ये मेरी तरफ तालीम की खराबी शुमार की जा सकती है या मेरी खामी की और दूसरे लिहाज से तालिब इल्मों की तवज्जो और स्लैकनेस की। दुनिया की हर चीज से ताल्लुक करने से तजुर्बा हासिल होता है। बस जो शख्स की इस तरह पर दुनियादार हो वो भाई अपने आप को दुनियादार मुकम्मल साबित करके दिखाए, तब वो वाकई दूसरी तरफ पलटेगा। वाकई ये है कि मेरी तालीम दुनियादारी सिखाती है। मेरी तालीम जो आगे चलकर सहज मार्ग बना, जो आगे अब हार्टफुलनेस के नाम से हम जिसको जानते हैं। वाकई ये है, इनफैक्ट, एक्चुअली मेरी तालीम दुनियादारी सिखलाती है। अगर इंसान मुकम्मल इंसान नहीं बन सकता तो वो खुदा को नहीं देख सकता है और ना अपनी समझ उसको आ सकती है। अगर मुकम्मल दुनियादार बन गया तो वो इस काबिल हो सकता है कि अपने आप को समझ सके। मुकम्मल, कंप्लीट। अगर इंसान मुकम्मल इंसान नहीं बन सकता तो वो खुदा को नहीं देख सकता और ना अपनी समझ उसको आ सकती है। अगर मुकम्मल दुनियादार ही बन जाए तो भी वो इस काबिल हो सकता है कि अपने आप को समझ सके। दुनियादार वही है कि जिसका मन दुनिया की चीज में आनंद पाता हो। दुनियादार वही है जिसका मन दुनिया की चीज में आनंद पाता हो। जब दुनिया की हर चीज में मन लगाकर आनंद हासिल कर लेगा और फिर वो आनंद उसमें भी न पावेगा तो फिर किसी दूसरी चीज को लेगा और इस तरह हर चीज को लेता जाएगा और छोड़ता जाएगा। आखिरकार वो उस चीज को पहुंचेगा जिसमें हमेशा को आनंद होगा और वही खुदा है। आखिरकार वो उस चीज को पहुंचेगा जिसमें हमेशा का आनंद होगा और वही खुदा है। बस अगर कोई शख्स बावजूद समझाने के इस तरीके पर चलने को रजामंद ना हो
اور سہل تعلیم کو قبول نہ کرے تو میری تعلیم کا صرف اس قدر قصور ہے کہ اس میں زور نہیں ہے، لیکن تعلیم کی شکل میں تو واقعی حقیقی تعلیم ہے۔ سالانہ بھنڈارا، جو ہمارے بھنڈارے ہوتے ہیں، مظاہرہ کہتے ہیں پردرشن، شو آف کرنا۔ سالانہ بھنڈارا کی حقیقت ایک مظاہرہ ہے جس میں کہ لوگ ایک دوسرے کے خیال کا تبادلہ کرتے ہیں، لوگ ایک دوسرے سے ملتے ہیں، خیال کا تبادلہ کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ایکسپیرینس کو سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، اپنے ایکسپیرینس شیئر کرتے ہیں۔ سالانہ بھنڈارا کی حقیقت ایک مظاہرہ ہے جس میں کہ لوگ ایک دوسرے سے خیال کا تبادلہ کرتے ہیں اور آئندہ ترقی کے ذریعے سوچتے ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ خدا ضرور ہے اور ایک ہے، اگر میں اور آپ اس کو دیکھ سکے تو وہ خدا نہیں بلکہ کوئی میٹیریل چیز ہے۔ انتہائی عقل انسانی کو روح انسانی کہتے ہیں، انتہائی عقل انسانی کو روح انسانی کہتے ہیں، اور یہ تمیز کہ میری عقل کسی دوسرے کے مقابلے نہایت عاجز اور حقیر ہے۔ عاجز اور حقیر، عاجز کہتے ہیں ہیلپ لیس اور حقیر کہتے ہیں انسگنیفیکنٹ پرسن۔ اور یہ تمیز کہ میری عقل دوسرے کے مقابلے نہایت عاجز اور حقیر ہے، عین تابداری خدا کی ہے، کیونکہ ایک طرف حقیر چیز عقل انسانی ہے جو روح کہلاتی ہے، اور دوسری طرف کامل عقل ہے اور گیان ہے جو خدائیت ہے۔ ساتھیوں، اسی لیٹر کو ہم لوگ ایک بار پھر سے ریپیٹ کریں گے، کیونکہ اس میں آپ جتنی بار پڑھتے جائیں گے اتنی بار آپ کو ایک نئی چیز، نیا اینگل سمجھ میں آئے گا۔ جیسے یہ میں پڑھ رہا ہوں، سنیے۔ نہیں معلوم کہ آپ لوگوں نے خدا اور روح کو کیا سمجھ رکھا ہے۔ میری سمجھ میں جو شخص خدا کی بابت گفتگو کرتا ہے اور اس کی حقیقت تلاش کرنے والا ہے وہ روح ہے، اور جس کی اس کو تلاش ہے وہ خدا ہے۔ اگر ایسا نہیں تو وہ نہ انسانی روح ہے نہ اس کا کوئی خدا، کیونکہ جانوروں کا چلنا پھرنا، زندہ رہنا ہی ایک روحانیت ہے، اور انسان کی بھی۔ فرق دونوں میں صرف کانشسنس کا ہے۔ جس قدر اس شخص کی قوت تمیزی زیادہ ہے، قوت تمیزی، پاور آف ڈسکرمنیشن، جس قدر اس شخص کی قوت تمیزی زیادہ ہے اسی قدر اس کی روحانیت صاف ہے۔ انسان کی قوت تمیزی ہی اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اپنے سوائے کسی دوسری ہستی کو دیکھنا، جاننا، سمجھنا اور موجودہ حالت سے زیادہ تر جاننے، دیکھنے اور سمجھنے کی ہزاروں طرح کوشش کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں کچھ ہوں، اور یہ بھی سمجھتا ہے کہ میرے علاوہ کوئی دوسری چیز بھی ہے، اور یہ بھی سمجھتا ہے کہ اور دوسری چیز کے سمجھانے اور تمیز کرانے کی قوت بھی درمیان میں ہے۔ اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ اگر یہ درمیانی قوت تمیزی ہر شخص میں نہ ہوتی تو وہ ہرگز نہ اپنے آپ کو سمجھتا نہ کسی دوسرے کو۔ اس لیے جو کچھ کی اصل ہے وہ قوت تمیزی ہے، پاور آف ڈسکرمنیشن ہے۔ چلیے اس پہ کبھی پھر آگے بات کرتے ہیں۔ بہت بہت دھنیہ واد۔